अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, अभी हमारे देश के जरिए से पूरे दुनिया में ये चर्चा का विषय बना हुआ है कि हमारा देश यानी कि भारत, इंडिया चांद पर पहुंच गया है। यकीनन बड़ी उपलब्धि है, बड़ा कारनामा है। 3 मुल्क इससे पहले चांद पर पहुंच चुके हैं, हमारा मुल्क चौथा है। अच्छी बात है और हम मुबारकबादी देते हैं इसरो के साइंटिस्टों को कि उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है, बहुत ही काबिल वाला काम किया है कि चंद्रयान 3 चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग किया है। और चंद्रयान कैसे चांद पर पहुंचा, क्या हुआ, कैसे लैंडिंग हुई, ये बात तो आप जानते ही होंगे। सोशल मीडिया के जरिए से आप तक इसकी पूरी खबर होगी। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे, जैसा कि पूरी दुनिया में ये शोरगुल है कि अब चांद पर दुनिया बसेगी, चांद पर लोग रहेंगे, वहाँ पर आबादी बढ़ेगी। यहाँ तक कि कुछ लोग चांद पर ज़मीन खरीदने की भी बात कर रहे हैं। लेकिन यहीं पर इसके बारे में कुरान पाक क्या फरमाता है, यानी कि चांद पर दुनिया बसेगी, इसके बारे में कुरान पाक में क्या आया है, कुरान पाक चांद पर दुनिया बसने के बारे में क्या कहता है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, कुरान पाक हमारी मुकद्दस किताब है जिसमें हर मसले का हल मौजूद है, हर चीज़ का हल मौजूद है, हर चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन मौजूद है। तो कुरान पाक में चांद पर दुनिया बसने के बारे में क्या आया है, यानी कि कुरान पाक में चांद पर दुनिया बसने के बारे में क्या फरमाता है। तो आइए आज की इस वीडियो में इसके बारे में जानते हैं। आप इस वीडियो को जरा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास वीडियो है। आप अगर कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक लाजमी करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान को जिंदा रहने के लिए खाना पीना, ऑक्सीजन, ठंडी गर्मी, इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है। खाने पीने और ऑक्सीजन के बगैर इंसान जिंदा ही नहीं रह सकता। और ये भी ज़रूरी है कि उसको कितना टेम्परेचर मिल रहा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं चांद के बारे में। चांद क्या है दोस्तों? चांद एक प्लैनेट है। चांद के पास खुद की रोशनी नहीं है। चांद का एक दिन पृथ्वी के 14 दिन के बराबर होता है, यानी कि चांद पर 14 दिन रात रहती है और 14 दिन दिन रहता है, यानी कि 14 दिन चांद पर सूरज की रोशनी पड़ती है। दोस्तों, जब चांद पर रात आती है तो वहाँ का टेम्परेचर -150 डिग्री हो जाता है। इतना ज़्यादा ठंडा टेम्परेचर जो आपके फ्रिज के फ्रीज़र से भी ज़्यादा कहीं ठंडा है, जिसमें इंसान बर्फ़ में जम जाएगा। चांद पर पानी मौजूद है या नहीं, इसके बारे में साइंटिस्ट पता लगा रहे हैं। दोस्तों, एक बात मान लेते हैं कि ऐसे सोच लीजिए कि अगर चांद पर लोग बस गए, वहाँ पर होटल वगैरह बन गए, तो अब वहाँ पर खाने पीने का क्या होगा? क्योंकि पृथ्वी से 1 किलो ग़िज़ा ले जाने के लिए करोड़ों रुपए से भी ज़्यादा खर्च आएगा और वहाँ पर रहने के लिए अलग से कपड़े सूट लगेंगे, जो इंसान का पहनना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है और जिसका खर्च करोड़ों रुपए में आएगा। जबकि चांद पर लगातार 14 दिनों तक रात रहेगी और लगातार 14 दिनों तक दिन रहेगा, वो भी इतना ज़्यादा ठंडा, इतना ज़्यादा गर्मी, तो वहाँ पर रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब जबकि वहाँ पर ऑक्सीजन है ही नहीं, तो इंसान वहाँ पर जिंदा कैसे रह सकता है बिना ऑक्सीजन के? इसके बावजूद भी दुनिया में हल्ला मचा हुआ है कि चांद पर दुनिया बसेगी। लेकिन दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि इसके बारे में कुरान पाक में क्या आया है, यानी कि चांद पर दुनिया बसने के बारे में कुरान पाक में क्या आया है। इसके लिए कुरान पाक में इशारा मिलता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इस तरफ इशारा किया है। कुरान पाक में आता है कि तुम्हारी असल रिहाइशगाह ये ज़मीन होगी, यानी कि ये पृथ्वी, और एक मुद्दत तक फ़ायदा उठाना। अलबत्ता ज़मीन को छोड़कर कहीं फिजाओ या समंदर में जाओगे
تو وہ عارضی قیام گاہ ہوگی، مستقل قیام زمین پر ہی کرو گے۔ پارہ نمبر 1 میں ہے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے انسان، ہم نے تم کو اسی زمین کی مٹی سے پیدا کیا، اسی میں لوٹائیں گے اور پھر قیامت کے دن دوسری بار اسی مٹی میں سے نکالیں گے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے آدم اور حوا، تم زمین پر چلے جاؤ اور ایک خاص مدت تک تمہارا وہی ٹھکانہ ہوگا۔ تو دوستو، اس بات سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پرتھوی کے علاوہ جیون اور کہیں موجود نہیں ہے، یعنی کہ پرتھوی کے علاوہ زندگی اور کہیں پر نہیں ہے۔ یہ پرتھوی ہی ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر زندگی موجود ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا پتلا بنانے کے لیے فرشتوں سے زمین کی مٹی منگوائی اور اسی زمین کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنوایا اور پھر تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ اس پتلے کے آگے سجدہ کرو، تمام فرشتے سجدے میں جھک گئے، لیکن شیطان مردود ابلیس وہ سجدے میں نہیں جھکا۔ اس کو گھمنڈ آ گیا، میں آگ سے بنا ہوں اور حضرت آدم تو مٹی سے بنے ہیں، جبکہ میں آگ سے بنا ہوا ہوں تو میں اس کو سجدہ کیوں کروں؟ اور شیطان نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کری اور شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے اوپر تھوک دیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پلید شیطان تو ہو گیا ہے اور نکل جا اس جنت سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو جنت سے نکال دیا اور اس کو شیطان قرار دیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہنے لگے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بی بی حوا کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا۔ بی بی حوا اور حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہا کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جس درخت کا پھل کھانے سے منع فرمایا تھا، بی بی حوا اور حضرت آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر اس درخت کا پھل کھا لیا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام بی بی حوا کو زمین پر پھینک دیا کہ اب تم اس زمین پر ایک مدت تک رہو گے، پھر ایک مدت کے بعد اٹھا لیے جاؤ گے۔ دوستو، قرآن پاک میں قیامت کا بھی ذکر ہے کہ ہر مسلمان کا قیامت پر ایمان ہے۔ دوستو، جب قیامت آئے گی تو اس پرتھوی پر ہی آئے گی۔ چاند، سورج، ستارے سب ٹوٹ کر فنا ہو جائیں گے اور آخر میں یہ پرتھوی بھی ٹوٹ کر فنا ہو جائے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ اس زمین کو بسائے گا اور تمام مردے کو پھر سے زندہ ہو کر کے وہ اپنی اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے۔ تو دوستو، اب یہ جو شورگل ہے کہ چاند پر دنیا بسے گی، دراصل یہ شیطانی پروپیگنڈا ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ اس کے بارے میں قرآن پاک میں کہیں پر بھی کوئی ذکر یا کوئی اشارہ نہیں ملتا ہے کہ چاند پر دنیا بسے گی، بلکہ قرآن پاک میں قیامت تک کا ذکر ہے جس سے یہ دنیا فنا ہو جائے گی۔ اس کے بعد جنتی جنت میں جائیں گے اور دوزخی دوزخ میں جائیں گے۔ دوستو، آج دنیا چاند پر جانے کے پیچھے پڑی ہوئی ہے۔ ہر دیش یہی کوشش میں لگا ہوا ہے کہ وہ چاند پر پہنچ جائے، چاند کی تحقیق کر سکے۔ دوستو، چاند ہماری پرتھوی سے 48,04,403 کلومیٹر دور ہے۔ دوستو، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مکہ شریف کے کفار نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اگر آپ نبی ہیں تو اپنی نبوت کی کوئی نشانی دکھائیے، ہمیں معجزہ دکھائیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اپنی انگلی سے اشارہ کیا کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ یہ دیکھ کر کے وہاں کے تمام لوگ حیران رہ گئے۔ یہ بخاری شریف 3637، مسلم شریف 7076 میں موجود ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، تو آپ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کریے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔